वेलकम गाइस। अभी जो वीडियो देख रहा था उसका टाइटल है तवाफ मिस्टेक। हंसी टीवी करके यूट्यूब चैनल का वीडियो। तो गाइस चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तवाफ जरा ये वीडियो मिस्टेक। देखें और फिर इस पर बात करते हैं। मतलब कितनी धक्का मुक्की हो रही है भाई। हैं तवाफ काबा का एक मंथ गिलाफ पहले छूने के जब लिए मैं हैं। उम्रा पर था तो मैंने सेम यही सीन खुद ऑब्जर्व किया और खुद से सवाल किया कि क्या खुद को तकलीफ में डालकर, मौत के मुंह में डालकर अल्लाह के घर के गिलाफ को सिर्फ हाथ लगाना या फिर हजर अस्वद को छूने की इस कोशिश से अल्लाह अपने बंदों से राजी होगा कि उसके घर के सामने एक मुसलमान मर्द औरतें इस हाल के अंदर हैं कि रश और धक्कम पेल से इनका दम घुटने को है। ना मेरा मर्द इसको जगह जगह से टच हो रहे हैं, धक्के मुक्के लग रहे हैं, लेकिन इस सब के बावजूद भी वो अल्लाह को राजी करने के लिए बस हजर अस्वद को हाथ लगा लेती हैं तो उनको बहुत सवाब मिलेगा। अस्तगफिरुल्लाह। अफसोस है ऐसी जहानत पर। ये सीधा सीधा जहालत और गुमराही है, क्योंकि अल्लाह ताला उस इबादत से भी सख्त नाराज होता है जो कि इसके बंदों को और खुद को तकलीफ में डालकर की जाए। आप यकीन करें कि मैंने बजाते खुद 1 घंटा कोशिश की कि हजर अस्वद को हाथ लगा लूं, पर यह पॉसिबल नहीं हुआ। लेकिन रश के अंदर फंसी 2 नौजवान औरतों को मैंने बाकी लोगों को धकेल धकेल कर उनसे दूर करके इस कदर हजूम से निकाला कि मुझे आइडिया हो चुका था कि इनको सांस लेने के अंदर मुश्किल हो रही थी और हजूम इनके छोटे कद की वजह से इनको नीचे रोंदने वाला था। अब वो अलग बात है कि इस दौरान मेरे एहराम का ऊपरी कपड़ा उतर कर बस इसका एक सिरा मेरे हाथ के अंदर बाकी रह गया। लेकिन मुझे इस बात की खुशी और इस बात का मुकम्मल यकीन है कि हजर अस्वद को हाथ लगाने से ज़्यादा अल्लाह ताला ने मेरी इस नेकी पर मुझे ज़्यादा सवाब दिया होगा। आप ज़रा इन वीडियोस को देखकर तसव्वुर करें उस लम्हे का कि क्या ये अल्लाह के घर की इज्जत और इसका तकद्दुस है, और गैर मुस्लिम इसको देखकर क्या सोचते होंगे कि शायद इन लोगों का इस्लाम इनको यही सब सिखाता है। दरअसल ये इस मुकद्दस जगह की तौहीन है और इसका कसूर सीधा सीधा हम लोगों की जहालत है, क्योंकि ये खुद साख्ता इबादत जो कि हमने खुद से बना ली हैं। ये तमाम मसले दरअसल इसी की वजह से पैदा हो रहे हैं। उम्रा और तवाफ के दौरान रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजर अस्वद को हाथ लगाकर बोसा भी दिया और दूर से भी इसको बोसा दिया बिना इसको हाथ लगाए। और ये दोनों चीजें इसलिए कि जो शख्स जिस तरह से कंफर्टेबल हो उसी तरह से कर ले, उम्मत को कोई तंगी बाकी न रहे। इसीलिए हज और उम्रा के दौरान दूर से भी सिर्फ इशारा करके हजर अस्वद को चूम लेने से इसका रुकन पूरा हो जाता है। यहाँ तक कि हजरत अबू तुफैल बयान करते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी छड़ी से हजर अस्वद को छुआ और इसके बाद इस छड़ी को चूम लिया। पर लोगों ने आज इसको जान पर खेलकर चूमना इबादत का हिस्सा बना लिया और साथ साथ खिलाफे काबा को हाथ लगाने के लिए एक दूसरे को धक्कम पेल करके भी बदनज़मी पैदा करते हैं, जिससे इबादत का सुकून ही खत्म हो जाता है। एक मुसलमान अपना वतन, अपना मुल्क, सब कुछ छोड़कर इबादत और रूहानी सुकून के लिए इस पाक जगह पर आता है, और इसी जगह पर आकर अगर उसे इबादत के दौरान अपनी जान बचाने की फिक्र लगी रहे तो बताएं कि वो क्या रूहानी सुकून हासिल करेगा। हमारे यहाँ मुसलमानों को, ख़ास तौर पर इंडियन सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों को इबादत के दौरान फ़राइज़, नवाफिल और ख़ुद साख्ता इबादत का फ़र्क समझाने की इंतहाई ज़रूरत है। खिलाफ़े काबा को हाथ लगाना सवाब है, रूहानी सुकून है, लेकिन इबादत का हिस्सा नहीं है। बात यहाँ तक पहुँच चुकी है कि खिलाफ़े काबा को हाथ लगाना तो दूर की बात, लोग इसके धागे खींच खींच कर बरकत के तौर पर अपने साथ ले आते हैं। अब बज़ाहिर ये लोग मोहब्बत के अंदर ऐसा करते हैं, लेकिन दरअसल ये अल्लाह के घर की तौहीन कर रहे हैं, गुनाह कमा रहे हैं। अल्लाह के हुक्म को मानकर इसकी पैरवी करना, इसकी मखलूक के लिए आसानियाँ पैदा करना दरअसल इसकी मोहब्बत है, ना कि इसके घर के गिलाफ को भी उखाड़ कर अपने साथ ले आना। और अल्लाह के घर पहुंचकर भी मुशरिकों की तरह ताले लगाकर मन्नतें मांगना जिस तरह से गैर मुस्लिम करते हैं, ये अल्लाह के घर की तौहीन नहीं तो और क्या है। लेकिन अपनी तरफ से तो ये लोग भी मोहब्बत के अंदर ऐसा कर रहे होते हैं। अल्लाह ताला इन लोगों को हिदायत दे। सच में बहुत बहुत ज्यादा गलत है। ताला लगा रखा है। कुछ नहीं, पूजा फातिहा है। कोई भी चीज अल्लाह के नाम पर रखकर या किसी वली, नबी या बुजुर्ग के नाम पर फातिहा देकर तकसीम करना, इसकी कोई असल कुरान और हदीस के अंदर मौजूद नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसी कोई मखसूस रस्म साबित ही नहीं है, लेकिन सदका और खैरात करना और किसी भी मरने वाले के लिए इसाले सवाब करना जायज़ और मुस्तहिब है। और इसीलिए सदका जारिया के तौर पर लोग किसी के नाम का मस्जिद के अंदर कूलर लगवा देते हैं, मस्जिद बनवा देते हैं या किसी गरीब की मदद कर देते हैं। ये सब कुछ जायज़ है, लेकिन नजर और न्याज के नाम पर इन मुशरिकों ने जो सिलसिला आज शुरू किया है, इन्होंने हिंदुओं की तरह इनके खुदाओं की पूजा के अंदर इसको बदल दिया। जैसा कि आप ये वीडियो देख लें और इसमें फर्क करके बताएं कि इनकी फातिहा के अंदर और मंदिरों की पूजा के अंदर क्या फर्क बाकी रह गया है। शाहरुख खान है। दरअसल ये लोग पहले हिंदू थे जो कि मुसलमान तो हो गए, लेकिन दीन को इनके ना बड़ों ने समझा, ना अपनी अगली नस्ल को समझाया, और इसीलिए बुत परस्तों की रस्में आहिस्ता आहिस्ता इनके अंदर वापस आ रही हैं।
ہندو جہاں پر دیوالی مناتے ہیں، ہولی کھیلتے ہیں، تو ان لوگوں نے بھی درباروں پر پانی سے ہولی کھیلنا شروع کر دی ہے۔ اب یہ لیٹسٹ بدعت ہے جو کہ ابھی ابھی ایجاد ہوئی ہے خواجہ غریب نواز کے دربار پر۔ بتاؤ ہولی کھیل آپ کو رہے یقین نہ آئے ہیں تو یہ پانی ویڈیو دیکھ پھینک لیں۔ ایک دوسرے کے اوپر، بتاؤ کیا جاہلت بنی ہے۔ ان شارٹ آج ان گمراہ مسلمانوں کے ہاں صرف بت نہیں ہیں، باقی ان کے سب کام وہی ہیں، کیونکہ قبروں کو بتوں کی طرح دھویا جا رہا ہے، ان پر چڑھاوے چڑھائے جا رہے ہیں۔ یہ سارا مشرکانہ نظام صرف پیسے کمانے کے لیے ایک بزنس کے طور پر شروع کیا گیا ہے، کیونکہ اللہ اور بندے کا ڈائریکٹ تعلق توڑوا کر ان لوگوں نے پیروں فقیروں اور مولویوں سے جوڑ دیا ہے، جو کہ ان ایک بزنس کلائنٹ کی طرح ڈیل کرتے ہیں۔ مجھے آج یہ سب کچھ دیکھ کر ڈاکٹر اسرار احمد کے سیم اسی طرح کے گولڈن الفاظ یاد آتے ہیں۔ اب آج ہمارے یہاں یہ صرف کمی ہوئی ہے کہ بت نہیں ہے، لیکن قبروں کے ساتھ وہی معاملہ ہو رہا ہے۔ قبروں کو دھویا جا رہا ہے، دودھ سے دھویا جا رہا ہے، کسی عرق گلاب سے دھو رہے ہیں، اور پھر ظاہر بات ہے کہ اس میں سے کوئی ایک گلاس بھر کے لے آئے تو گویا کہ بڑا تبرک اس کو مل گیا، اسے سنبھال کر رکھے گا۔ یہ سارا کام کیا ہو رہا ہے؟ قبروں کو دھو کے تبرک بتا رہے ہیں۔ اللہ کے اولیاء ہیں، یہ راضی ہو جائیں، یہ خوش ہو جائیں، یہ کسی کی سفارش کر دے تو بیڑا پار ہو جائے گا۔ سارا دنیا میں مشرکانہ نظاموں نے تصور پیدا کیا۔ بھائی اللہ سے مانگو، اللہ سے دینے والا صرف ایک اللہ ہے۔ لنکس چاہیے، کوئی پجاری ہوگا، کوئی پروہت ہوگا، کوئی پنڈت ہوگا، کوئی پیر ہوگا، کوئی پادری ہوگا، کوئی پوپ ہوگا، اس کے ذریعے سے تم اللہ سے ہم کلام ہو، خود نہیں۔ اور جب ذریعے بیچ میں آ گئے تو ان کی مٹھی گرم کرو۔ حضرت جندب سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی وفات سے 5 دن پہلے فرمایا کہ دیکھنا اگلے لوگوں کے اندر جب کوئی نیک آدمی یا بزرگ فوت ہو جاتا تو لوگ اس کی قبر پر سجدے شروع کر دیتے تھے۔ میں تمہیں اس کام سے منع کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے باقاعدہ دعا کی تھی کہ اے اللہ میری قبر کو وہ بت نہ بننے دینا کہ لوگ اس کی پرستش شروع کر دیں۔ ذرا غور کریں اس بات پر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی بھی اگر عبادت شروع ہو جائے، وہاں پر بھی سجدے ہوں جیسے درباروں پر ہو رہے ہیں، تو اللہ کے رسول کے مطابق وہ بھی بت ہوگا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا بلکہ اللہ کے رسول کے خود کے الفاظ ہیں۔ جب ان لوگوں کو سمجھایا جائے کہ خدا کے بندو یہ دین کے اندر بدعات اور مشرکانہ رسمیں ان کو چھوڑ دو، ایک اللہ کی طرف لوٹ آؤ، تو کہتے ہیں کہ کیا ہمارے باپ دادا کیا پاگل تھے؟ کیا انہوں نے اپنی داڑیاں دودھ کے اندر سفید کی ہیں؟ کیا تم ان سے زیادہ جانتے ہو؟ سورہ الاعراف کے اندر آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ قیامت کے دن یہی لوگ جب جہنم کے اندر پہنچیں گے تو کہیں گے کہ اے اللہ ہمارے ان بزرگوں کو ہم سے 2 گنا عذاب دے اور ان پر لعنت بھیجیں گے۔ سورہ حامیم اور سورہ السجدہ کے اندر تو یہاں تک آتا ہے کہ یہ لوگ کہیں گے کہ آج ان بزرگوں کو اے اللہ ہمارے حوالے کر دے جنہوں نے ہمیں دنیا کے اندر گمراہ کیا، آج ہم ان لوگوں کو اپنے پاؤں کے نیچے رون دیں گے۔ اندازہ کریں کہ یہ بات قرآن کریم کر رہا ہے جو کہ سچ ہو کر رہے گا۔ یہی وہ بزرگ ہوں گے، پیر صاحب ہوں گے جن کے جوتے کو دنیا کے اندر یہ شفا کے طور پر منہ پر لگا کر چومتے رہے، اور قیامت کے دن ان کو اپنے پاؤں کے نیچے روندنے کی بات کریں گے۔ لیکن تب ان کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ فرمائے گا کہ آج سب کے لیے 2 گنا عذاب ہے، کیونکہ تم نے بھی تو اپنی اگلی نسل کو اسی طرح کی گمراہی ٹرانسفر کی تھی جیسے تمہارے بڑوں نے تمہیں کی تھی۔ سو کیا بہتر نہیں کہ یہ لوگ آج ہی توبہ کر لیں، کیونکہ جب تک یہ زندہ ہے ان کی توبہ قبول ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرمائیے، جو قرض دار ہیں قرض داری سے نجات عطا فرمائیے، جو بے اولاد ہیں اللہ رب العزت کے وسیلے سے صاحب اولاد عطا فرمائیے۔ قسم پرسی میں غریبوں کے سہارے خواجہ، تیری شان کے صدقے میرے پیارے خواجہ۔ حسینی شبستان کا مرحبا مرحبا۔ بھائی آج کے ٹائم پہ تو یہ سب نا مزار بازار یہ بزنس کا ایک وہ بن گیا ہے، بس اور کچھ نہیں ہے۔ دیکھا جائے تو اللہ سے مانگو نا سیدھا۔ بتاؤ وہ چپلیں رکھ رہا ہے سر کے اوپر، وہ ان چپلوں کو چوم رہا ہے، وہ انسان کی کیا جاہلت پن، مطلب کتنا زیادہ وہ، اللہ معاف کرے۔ وہ لیڈی سے دیکھ رہے ہو بال کھول کھول کے اتنی تیز تیز، وہ پتہ نہیں کیا کر رہی ہیں، عجیب سا پتہ نہیں، بہت بہت زیادہ غلط ہے، بہت زیادہ۔ لوگ وقت تالے باندھ کے آ رہے ہیں، بتاؤ کعبہ کے اس پہ تالے لگا رکھے ہیں، پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، کیا چل رہا ہے، سمجھ ہی نہیں آ رہا۔ جو بھی ہے اللہ معاف کرے۔ تو گائز یہ تھا آج کا ویڈیو، امید آپ کو پسند آئے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دینا، اوریجنل ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن سے لے لینا۔ اللہ حافظ۔